नाजरीन, आज की वीडियो एक ऐसी औरत की सच्ची कहानी पर मबनी है जिसने बरसों से सुनी सुनाई बातों पर यकीन करने के बजाय खुद सच जानने का फैसला किया। कहा जाता है कि 10 मुहर्रम की रात जब शाम गरीबा होती है तो इमाम बारगाहों में लाइटें बंद कर दी जाती हैं और इस तारीकी में कोई ऐसा शर्मनाक अमल होता है जिसे ज़बान पर लाना भी गुनाह समझा जाता है। लिहाजा जब ये औरत इस हकीकत को जानने के लिए शाम गरीबा पहुंची तो इसके साथ वहाँ क्या हुआ? क्या वाकई शिया काफिर हैं? क्या वाकई इनका कुरान अलग है? आज की वीडियो में हम इन्हीं सवालात से पर्दा उठाएंगे ताकि जान सकें कि हकीकत क्या है। लिहाजा हम आपसे दरख्वास्त करते हैं कि इस वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिएगा। तो नाजरीन, इस लड़की का नाम आसिया था जो एक आम सुन्नी घराने में पैदा हुई, जहां नमाज रोज़े की पाबंदी थी, कुरान भी पढ़ा जाता था और दीन का बड़ा एहतराम था। लेकिन उस घर के अंदर एक चीज़ और भी पुख्ता थी, शिया मुसलमानों से शदीद नफरत। बचपन से उसे यही सुनने को मिला कि शिया लोग फिरके के नाम पर दीन का मजाक उड़ाते हैं, उनके यहाँ बेहुदा रसूमात होती हैं और वो 10 मुहर्रम की रात को मर्दों औरत के पर्दे को पामाल करके कुछ ऐसा करते हैं जिसे बयान करना मुमकिन नहीं। आसिया जब भी मुहर्रम के जुलूसों को देखती या काले लिबास पहने औरतों को नौहे सुनते देखती तो इसका दिल नफरत से भर जाता। उसे लगता था कि ये सब दीन से खारिज लोग हैं जिनका इस्लाम से कोई ताल्लुक नहीं। उसके दिल में बचपन से ही ये नफरत इतनी रच बस गई थी कि उसने कभी ये सोचा भी नहीं कि इन इल्जामात में कितना सच है और कितना झूठ। सच्चाई को परखने का हौसला उसे कभी मिला ही नहीं, क्योंकि जब मुआशरा एक तरफा बातें सिखाए तो दिमाग कैद हो जाता है और कैद शुदा दिमाग सिर्फ नफरतें ही पैदा करता है। कॉलेज में जाते ही आसिया की जिंदगी में एक नया माहौल था, जहां मुख्तलिफ अकायद, सोचें और चेहरे मिलते थे। वो अपनी पुरानी सहेली आयशा के साथ अक्सर वक्त गुजारती और दोनों की सोच में शिया फिरके के लिए एक जैसा तासुब मौजूद था। लेकिन फिर एक दिन उसकी नज़र एक नई लड़की पर पड़ी जिसका चेहरा पुरसुकून, लहजा नर्म और अंदाज मुहज्जब था। उसका नाम फातिमा था। आसिया ने कभी उससे बात करने की कोशिश नहीं की थी। एक दोपहर शदीद गर्मी में जब आसिया की पानी की बोतल खाली हो गई तो इसी फातिमा ने अपने बैग से पानी निकाला। आसिया ने हिचकिचाते हुए गिलास उठाया और कहा, क्या तुम मुझे थोड़ा सा पानी दे सकती हो? फातिमा ने खामोशी से नज़र उठाई, मुस्कुराई, लेकिन इससे पहले कि कुछ बोलती, आसिया की सहेली आयशा ने झट से आसिया का बाजू पकड़कर पीछे खींचा और गुस्से से बोली, तुम पागल हो गई हो? एक शिया लड़की से पानी मांग रही हो? आसिया चौंक गई। एक लम्हे को इसके दिल में कुछ हलचल हुई, मगर फिर वही पुरानी बातें याद आईं कि उनके पानी में कुछ मिला होता है, वो जादू करते हैं, तुम शिया बन जाओगी। वो बातें जिनका कोई सबूत नहीं था लेकिन फिर भी इतनी बार सुनी जा चुकी थीं कि सच लगने लगी थीं। आसिया ने एक नज़र फातिमा के पुरसुकून चेहरे पर डाली, फिर अपने दिल की आवाज़ को दबाकर खामोशी से पीछे हट गई। फातिमा ने कुछ नहीं कहा, बस मुस्कुराकर नज़र झुका ली। लेकिन उस खामोश मुस्कुराहट ने आसिया के दिल में एक अजीब सी खलिश पैदा कर दी, जैसे कोई आईना हो जिसमें वो पहली बार खुद को देख रही हो। अगले दिन क्लास में सब मामूल के मुताबिक था, मगर आसिया की नजरें बार बार फातिमा की तरफ उठती रहीं। उसके दिल में बेचैनी बढ़ती गई। उसने अपने दिल से सवाल किया कि अगर ये वाकई वैसी ही है जैसा हमें बताया गया है तो इतनी खामोश, बाइखलाक और बापर्दा क्यों है? इसी कशमकश के दौरान एक दिन फातिमा ने वो बात कही जिसने आसिया के अंदर पहली दरार डाल दी। वो बहुत सुकून से बोली, हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है कि एक आदमी के झूठा होने के लिए इतना ही काफ़ी है कि वो कोई बात सुने और बगैर तहकीक के आगे फैला दे। ये सुनना था कि आसिया का दिल जैसे धड़कना भूल गया। ये बात सिर्फ एक जुमला नहीं थी, ये तो गोया बरसों से बनाई गई दीवारों पर पहला कारी वार था। वो हदीस रसूल जो उसने बारहा सुनी थी, आज पहली बार उसे खुद पर लागू होती महसूस हुई। और वो लम्हा वही लम्हा था जब सच्चाई के लिए एक छोटी सी रोशनी उसके दिल के अंधेरे में चमकने लगी। नाजरीन, फातिमा की कही हुई वो हदीस आसिया के दिलो दिमाग पर जैसे नक्श हो गई। उस रात वो देर तक करवटें बदलती रही। बचपन से जिस यकीन पर वो मजबूती से कायम थी, उस पर पहली बार शक होने लगा। उसने पहली बार सोचना शुरू किया कि क्या वाकई हम सच के वारिस हैं या सिर्फ रिवायतों के असीर। दिल में इस्तराब था, जैसे कोई अंदर से पुकारता हो, खुद देखो, खुद परखो, खुद फैसला करो। आसिया के वालिद एक सख्त गिर मजहबी शख्सियत थे। घर में इख्तिलाफ राय की गुंजाइश ना थी,
جب آسیہ نے ایک دن احتیاط سے سوال اٹھایا کہ کیا ہم نے کبھی خود دیکھا ہے جو کچھ ہم شیعوں کے بارے میں کہتے ہیں، تو والد نے سختی سے ڈانٹ دیا، یہ لوگ گمراہ ہیں، ان کے پاس جادو ہے، جو بھی ان کے قریب جائے وہ بہک جاتا ہے۔ آسیہ خاموش ہو گئی، مگر اس کے دل میں وہ سوال اب مزید گہرا ہو چکا تھا۔ وہ ہر دن فاطمہ کو دیکھتی، پرسکون، با ادب اور باوقار۔ نہ وہ کبھی بحث کرتی، نہ کسی کو برا کہتی، اور نہ ہی کبھی اپنا عقیدہ تھوپتی۔ یہ سب کچھ آسیہ کی سوچ سے بالکل مختلف تھا۔ جو تصویر بچپن سے اس کے ذہن میں بنی تھی، فاطمہ اس تصویر سے میل ہی نہیں کھاتی تھی۔ ایک دن اس نے فاطمہ سے کہا، تمہارا قرآن تو 40 پاروں کا ہوتا ہے نا؟ فاطمہ نے نرمی سے جواب دیا، نہیں، ہم وہی قرآن پڑھتے ہیں جو اللہ نے نازل کیا اور جسے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ہمیں پہنچایا، 30 پاروں والا۔ آسیہ حیران رہ گئی۔ جھوٹ اور الزام کی جو دیوار برسوں سے کھڑی کی گئی تھی، وہ ایک ایک کر کے گرنے لگی۔ یہ سب سن کر اس کا دل تیزی سے دھڑکنے لگا اور اس کی زبان سے بے ساختہ نکلا، پھر ہم سے یہ سب کیوں کہا جاتا ہے؟ فاطمہ نے صرف اتنا کہا، نفرت ہمیشہ جھوٹ کے سہارے پلتی ہے اور سچائی کو کبھی بھی دلیل کی ضرورت نہیں ہوتی۔ دوستو، جوں جوں محرم کے دن قریب آتے گئے، آسیہ کے دل میں ایک عجیب سی بے چینی بڑھتی گئی۔ وہ سارا دن سوچتی رہتی کہ کیا واقعی وہ سب کچھ جھوٹ ہے جو اسے برسوں سے سکھایا گیا ہے۔ ایک دن فاطمہ نے بڑی نرمی سے کہا، تم ہر بات پر سوال اٹھاتی ہو جو اچھی بات ہے، لیکن کیا تم نے شام غریباں اپنی آنکھوں سے دیکھی ہے؟ اگر نہیں تو اس بار میرے ساتھ چلو، خود دیکھو اور خود فیصلہ کرو۔ آسیہ چونک گئی۔ اس کے ذہن میں فوراً اپنے ابو کی سخت باتیں گونجنے لگیں۔ ان کے پاس جادو ہوتا ہے، جو بھی ان کے قریب جائے وہ بہک جاتا ہے، ان کی محفلیں بے حیائی کا گڑھ ہیں۔ دل میں وسوسے، خوف اور شرمندگی سب جمع ہو گئے۔ اس نے جلدی سے کہا، نہیں، میرے ابو میرا سر تن سے جدا کر دیں گے اگر انہیں پتہ چلا کہ میں امام بارگاہ گئی۔ لیکن فاطمہ نے نرمی سے مسکرا کر کہا، فیصلہ تم پر ہے، مگر یاد رکھو، جب تک تم اپنی آنکھوں سے سچ نہ دیکھو، تم کبھی نہیں جان سکو گی کہ حقیقت کیا ہے اور الزام کیا۔ یہ جملہ آسیہ کے دل پر جیسے کسی نے ہاتھ رکھ دیا ہو۔ وہ چپ ہو گئی۔ اگلی کچھ راتیں اسی کشمکش میں گزری۔ دل کہتا چلو، دیکھو، پرکھو، جبکہ دماغ ڈراتا مت جاؤ، کہیں برباد نہ ہو جاؤ۔ اور پھر 10 محرم کی شام پہلی بار آسیہ نے اپنے دل کی سنی۔ اس نے اپنے ابو سے جھوٹ بولا، زندگی میں پہلی بار کہا، آج میری سہیلی عائشہ کے گھر قرآن خوانی ہے، اس نے خاص دعوت دی ہے، جا سکتی ہوں؟ ابو نے سختی سے کہا، عائشہ ہماری عزیز ہے، جاؤ، مگر واپسی پر مجھے فون کرنا۔ اور یوں آسیہ نے پہلی بار برسوں کی نفرت سے نکل کر سچ کی طرف قدم بڑھایا، ایک ایسا قدم جو اس کی پوری زندگی بدلنے والا تھا۔ محرم کی شام آ چکی تھی۔ دل میں خوف کی شدت، ذہن میں وسوسے اور قدموں میں لرزش، مگر آسیہ نے ہمت کی۔ فاطمہ وعدے کے مطابق عائشہ کے گھر کے قریب پہنچ گئی۔ اس نے سیاہ چادر اوڑھ رکھی تھی اور آسیہ کو دیکھتے ہی کہا، یہ تم نے سفید چادر کیوں پہنی ہے؟ شام غریباں کا احترام کرو، یہ سوگ کا دن ہے۔ اور پھر فاطمہ نے اپنے بیگ سے ایک سیاہ چادر نکالی اور آسیہ کو دی۔ آسیہ نے خاموشی سے وہ چادر اوڑھ لی، جیسے کسی نئے عالم میں قدم رکھنے سے پہلے اپنے ماضی کو چھپا رہی ہو۔ دونوں ایک خاموش محلے کی طرف چل پڑے، ایک ایسا علاقہ جہاں ہر دیوار پر امام حسین علیہ السلام کا نام لکھا تھا، ہر گلی میں سیاہ پرچم لہرا رہے تھے اور فضا میں نوحوں کی آوازیں گونج رہی تھیں۔ آسیہ کا دل زور زور سے دھڑک رہا تھا۔ اس نے اپنے ارد گرد سیاہ لباس میں ملبوس عورتوں اور مردوں کو دیکھا، سب خاموش، سب سنجیدہ، جیسے وقت تھم گیا ہو۔ وہ بار بار فاطمہ کو دیکھتی، جیسے پوچھنا چاہتی ہو، کیا واقعی یہ وہی لوگ ہیں جن کے بارے میں ہمیں بتایا گیا تھا؟ امام بارگاہ کے دروازے کے قریب پہنچتے ہی آسیہ کے قدم جیسے جم گئے۔ دل کہنے لگا، واپس چلی جاؤ، تم غلط کر رہی ہو۔ مگر فاطمہ نے نرمی سے اس کا ہاتھ تھاما اور کہا، بس چند قدم اور، پھر خود فیصلہ کرنا۔ آسیہ نے بے اختیار سر ہلا دیا، جیسے کسی خاموش کشش نے اسے آگے بڑھنے پر مجبور کر دیا ہو۔ امام بارگاہ کے اندر داخل ہوتے ہی اس کی آنکھیں حیرت سے پھیل گئیں۔ ایک طرف عورتیں، دوسری طرف مرد، مکمل پردے کا نظام، خاموشی کا عالم اور سر جھکائے بیٹھے افراد۔ کوئی شور نہیں، کوئی بے ادبی نہیں، صرف سنجیدگی، سوگ اور غم کی فضا۔ اور پھر اچانک ایک آواز بلند ہوئی کہ تمام روشنیاں بند کر دی جائیں۔
ये सुनते ही पूरा हॉल अंधेरे में डूब गया। आसिया का दिल जैसे हलक में आ गया। खौफ की एक लहर उसके जिस्म में दौड़ गई। उसके जहन में फौरन वो तमाम बातें लौट आईं जो उसे बरसों से सुनाई गई थीं कि लाइट बंद करके ये लोग बेहयाई करते हैं, गुनाह करते हैं। वो चीखना चाहती थी, भागना चाहती थी, मगर उसकी जबान बंद हो चुकी थी। जिस्म साकित और दिल किसी अनहोनी के खौफ से तेज धड़क रहा था। मगर जो कुछ उसने अगले लम्हे सुना वो उसके तसव्वुर से बिल्कुल मुख्तलिफ था। आसिया की धड़कनें बेकाबू थीं, लेकिन अगले लम्हे जो आवाज उभरी वो खौफ की नहीं, दुख, दर्द और अजमत की थी। एक मर्द की भराई हुई आवाज माइक पर गूंजी, ये शाम है शाम गरीबा, वो रात जब करबला की ज़मीन पर नवासा रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम का तन्हा लाशा पड़ा था। वो वक्त जब रसूल अल्लाह की औलाद को बेगोरो कफन जलती रेत पर छोड़ दिया गया। आवाज़ इतनी पुरसोज थी कि आसिया के जिस्म में सनसनी दौड़ गई। वो जो सोच रही थी कि लाइट बंद होने के बाद कुछ गलत होगा, अब ये सुनकर शर्मिंदगी से नजरें झुका बैठी। अब सिर्फ अंधेरा नहीं था, बल्कि इस अंधेरे में वो रोशनी थी जो हक की पहचान बन चुकी थी। जिक्र करबला जारी रहा। बताया जा रहा था कि इमाम हुसैन को 3 दिन के भूखे प्यासे शहीद किया गया। उनके जिस्म पर 100 से ज्यादा जख्म थे, नेज़े, तीर और तलवार के घाव। शिमर जैसे दरिंदे ने सजदे की हालत में उनका सर तन से जुदा किया और फिर यजीदी लश्कर ने उनके जिस्म अथर पर घोड़े दौड़ाए। रसूल के नवासे को इस बेदर्दी से शहीद किया गया कि आसमान भी लरज गया, जमीन कांप उठी और सूरज ने अपनी रोशनी रोक ली। आसिया का दिल फटने लगा। वो जख्म, वो दर्द, वो मजलूमियत, सब कुछ जैसे उसके सीने पर आ बैठा हो। औरतों की सिसकियां गूंजने लगी। कुछ अपनी चादरें आंखों पर रख कर रो रही थीं, कुछ बस खामोश आंसू बहा रही थीं। आसिया भी अब खुद को रोक ना सकी। उसकी आंखों से आंसू बह निकले और लबों से बेख्तियार निकलने लगा, या हुसैन। लेकिन जिक्र यहीं नहीं रुका। आगे बताया गया कि कैसी कैसी मुसीबतें अहले बैत पर आईं। बीबी ज़ैनब ने बीमार इमाम ज़ैनुल आबिदीन को कांधे पर उठाया। बीबी सकीना का दुपट्टा जल गया, कानों से बालियां छीन ली गईं, खैमे जला दिए गए, बच्चे रेत पर तड़पते रहे। अब आसिया खामोश न रह सकी। उसकी हिचकी बन गई। दिल जिस पर बरसों से नफरत के कुफ्ल पड़े थे, अब रो रहा था, पिघल रहा था। उसने फातिमा का हाथ थाम लिया। न कुछ कहा, न कुछ सुना, बस रोती रही। वो सोच भी नहीं सकती थी कि जिस रात को हमेशा गुनाह की रात समझा, वो दरअसल सबसे ज्यादा गम, गैरत, कुर्बानी और ईमान की रात थी। अंधेरे में जैसे पूरा मजमा करबला में मौजूद था। कोई लफ्ज बोले बगैर हर दिल हुसैन के गम में डूबा हुआ था। शाम गरीबा सिर्फ गम की शाम नहीं थी, बल्कि ज़मीर की बेदारी की रात थी। नाजरीन, अंधेरे में बैठे हुए जब आसिया ने करबला की वो लर्जा देने वाली तफसील सुनी, इमाम हुसैन का बेकफन लाशा, बीबी ज़ैनब का हौसला, बीबी सकीना की चीखें और मासूम बच्चों की भूख, तो वो नफरत जो बरसों से सीने में पल रही थी, वो झूठी बातें जो उसे सच लगती थीं, सब एक लम्हे में राख हो गईं। आंखों से बहते हुए आंसू अब नदामत का रूप ले चुके थे। वो रो नहीं रही थी, वो अपने पुराने यकीन दफना रही थी। फातिमा खामोशी से उसके पास बैठी थी। आसिया ने उसका हाथ मजबूती से थाम रखा था, जैसे बरसों की गुमराही से निकलने के बाद किसी रोशनी को पकड़ लिया हो। वो कुछ बोल नहीं पा रही थी, लेकिन उसके दिल की हालत साफ लिखी जा सकती थी। शर्मिंदगी, पछतावा, हैरत और सबसे बढ़कर ये सवाल, मैंने इतनी बड़ी गलती कैसे की? जब मजलिस खत्म हुई, रोशनी दोबारा आई तो आसिया ने इधर उधर नजरें दौड़ाईं। सब खवातीन अपनी चादरें संभाले आंखें पोंछ रही थीं। मर्द अपने हिस्से का गम दिल में लेकर वापस जा रहे थे और कोई बदनज़मी या बेपर्दगी नाम की चीज़ आसपास न थी। वो तमाम इल्ज़ामात जो उसके दिमाग में गूंजते रहे थे, वो सब झूठ थे, बेबुनियाद, गुमराहकुन। इस लम्हे आसिया का दिल पहली बार सच की गवाही दे रहा था। वो जान चुकी थी कि जो कुछ सुना वो धोखा था और जो कुछ देखा वो ईमान को झंझोड़ देने वाली हकीकत थी। उसका वजूद जैसे पाक हो चुका था, दिल जैसे हल्का हो गया था। बरसों के गलत फहमियां, तासुब और फतवाबाजी अब उसके दिल में जगह न रखती थीं। वो फातिमा की तरफ मुड़ी, आंखों में आंखें डाली और आहिस्ता से बस इतना कहा, मुझे माफ करना, मैंने तुम्हारे बारे में, तुम्हारे अकीदे के बारे में सब कुछ गलत समझा था।
فاطمہ کے ہونٹوں پر ایک ہلکی سی مسکراہٹ آئی۔ اس نے آہستہ سے کہا، کبھی کسی کا ہاتھ تھام کر سچ تک پہنچنے میں شرمندگی نہیں ہونی چاہیے آسیہ۔ یہ سفر تم نے خود کیا ہے، میں تو صرف راستہ تھی۔ اور اس لمحے آسیہ ایک نئی زندگی کی طرف بڑھ چکی تھی۔ مجلس ختم ہوئی، ماحول میں سناٹا تھا، مگر آسیہ کے دل میں طوفان برپا تھا۔ وہ خاموشی سے فاطمہ کے ساتھ باہر نکلی، نہ کوئی بحث نہ کوئی سوال، بس ایک عجیب سا سکون جو لفظوں میں بیان نہیں ہو سکتا۔ فاطمہ کی ماں اور بھائی نے آسیہ کو احترام کے ساتھ امام بارگاہ سے باہر تک چھوڑا۔ آسیہ نے سیاہ چادر سنبھال کر اپنے سر پر مزید مضبوطی سے لپیٹی، جیسے برسوں کی بے چادری کو ڈھانپ رہی ہو۔ رستے بھر وہ خاموش تھی۔ فاطمہ نے کچھ نہ پوچھا، بس ساتھ ساتھ چلتی رہی۔ آسیہ کی آنکھیں لگاتار بھیگی تھیں۔ محلے کے قریب پہنچ کر فاطمہ نے نرمی سے کہا، اب تم اپنے گھر جاؤ اور جو کچھ تم نے دیکھا اس پر خود غور کرو۔ کسی کو قائل کرنے کی ضرورت نہیں، بس سچ کو پہچاننا کافی ہوتا ہے۔ آسیہ نے آہستہ سے سر ہلا دیا۔ اس رات وہ گھر پہنچی تو اس کے قدم آہستہ تھے، مگر دل پہلے سے ہلکا۔ وہ جانتی تھی اس نے زندگی میں پہلی بار جھوٹ کے خلاف بغاوت کی ہے، اور وہ بغاوت کسی اور کے خلاف نہیں، اپنی پرانی سوچ کے خلاف تھی۔ اس رات وہ بستر پر لیٹی تو آنکھ نہیں آئی۔ آنکھیں بند کرتی تو کربلا کا منظر سامنے آ جاتا، بی بی سکینہ کی آواز، امام حسین کا بے کفن بدن، اور وہ الفاظ جو فاطمہ نے مجلس میں سنے تھے کہ حق چھپایا نہیں جا سکتا اور جھوٹ ہمیشہ بے نقاب ہو کر رہتا ہے۔ اسی رات اس نے دل میں ایک فیصلہ کیا کہ اب وہ نفرت کی کوئی بات بغیر تحقیق کے نہیں مانے گی، کسی فرقے کو صرف سنی سنائی باتوں پر کافر نہیں کہے گی، اور سب سے بڑھ کر اپنی آئندہ نسل کو کبھی دوسروں سے نفرت کرنا نہیں سکھائے گی۔ اسے اب اندازہ ہو چکا تھا کہ جھوٹ صرف دوسروں کو نہیں جلاتا، بلکہ انسان کا اپنا ضمیر بھی راکھ ہو جاتا ہے، اور سچ وہ دیر سے صحیح مگر جب سامنے آتا ہے تو آنکھوں سے اندھیرے کے سارے پردے ہٹا دیتا ہے۔ ناظرین، آسیہ کی زندگی کا وہ سفر جو شک، تعصب اور اندھی اعتماد سے شروع ہوا تھا، اب سچائی، تحقیق اور روشنی پر ختم ہو چکا تھا۔ وہ جان چکی تھی کہ حق کبھی فرقوں میں قید نہیں ہوتا، اور نہ ہی جھوٹ کی دیواریں ہمیشہ کھڑی رہتی ہیں۔ کربلا کی داستان نے اسے صرف اہل بیت کا دکھ نہیں دکھایا تھا، بلکہ اس نے اپنی ذات کے اندر وہ ظلم بھی محسوس کیا تھا جو برسوں سے اس نے اپنے علم، اپنے دل اور اپنی سوچ پر ڈھایا تھا۔ وہ سمجھ چکی تھی کہ شام غریبہ محض ایک مجلس نہیں، بلکہ ضمیر کی بیداری کا لمحہ ہے۔ وہ رات صرف امام حسین کی شہادت کو یاد کرنے کی رات نہیں، بلکہ اس پیغام کو دل میں اتارنے کا موقع ہے جو حسین نے اپنے خون سے لکھا تھا، ظلم کے سامنے جھکنا نہیں، سچ کے لیے کھڑا ہونا ہے، چاہے تنہا ہی کیوں نہ رہ جاؤ۔ آسیہ کے لیے یہ سبق صرف کربلا کا نہیں تھا، بلکہ اسلام کا اصل چہرہ تھا، وہ چہرہ جو نرمی، دلیل، تحقیق اور برداشت سے روشن ہوتا ہے۔ اس نے فیصلہ کر لیا تھا کہ وہ اپنی آئندہ نسل کو فرقہ پرستی نہیں، انسانیت سکھائے گی، قرآن اور سیرت رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو بنیاد بنائے گی، نہ کہ سنی سنائی باتوں کو۔ اسے اب اندازہ ہو چکا تھا کہ جن باتوں کو وہ سچ مانتی تھی وہ صرف اندھی تقلید تھی، اور جو حقیقت اس نے ایک رات، ایک مجلس اور ایک خاموش مسکراہٹ سے دیکھی، وہ اس کا ایمان تازہ کر گئی۔ اب وہ جانتی تھی کہ کربلا صرف تاریخ کا باب نہیں، بلکہ ہر دور کے زندہ دلوں کے لیے ایک آئینہ ہے،